Hey guys, welcome back to our channel देसी रिएक्शन। आप सब कैसे हैं? आज हम आपके लिए एक और वीडियो लेकर आए हैं और इस पर अपना रिएक्शन देने वाले हैं। चलिए आइए आपको मैं बताती हूँ इसका टाइटल। तो ये वीडियो मौलाना जी ने दी है, मौलाना तारिक जमील जी, और टाइटल है इसका फेवर ऑफ फादर मच नीडेड एडवाइस फॉर टुडेज यूथ बाय मौलाना तारिक जमील। तो आप हमारे साथ बने रहिए और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। वीडियो सारी देखिए और आप हमें सजेशंस भेज सकते हैं, कौन कौन सी वीडियोस आप देखना चाहते हैं, हम उस पर भी रिएक्शंस दे रहे हैं और हमारे साथ बन रहिए। नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो एक वीडियो मौलाना तारिक जमील ने जो पोस्ट करी थी अपने ऑफिशियल चैनल पे, तो आप जाके पहले ऑफिशियल चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियोस को उनकी लाइक करें। और हमारी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मौलाना तारिक जमील की वीडियोस का नाम मैं आपको बता देता हूँ दोबारा। ये है एक फेवर ऑफ फादर मच नीडेड एडवाइस फॉर टुडेज यूथ। ये एक बेसिकली वो अपने एक्सपीरियंस से और बहुत सारी एक स्टोरी लेके आए होंगे जिससे हमें बताएंगे एग्जैक्टली कि क्या करना चाहिए। तो हम देखते हैं इस वीडियो को और रिएक्शन शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मेरे मोहतरम भाइयों, बहनों, बच्चों, बच्चियों, अजीज़ों, जानने वाले ना जानने वाले, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुछ दिनों से मैं कुरान से अल्लाह की पसंदीदा हस्तियाँ कौन हैं, कि अल्लाह किसको पसंद करता है, वली दोस्त को कहते हैं। तो अल्लाह का दोस्त कौन है? वो ये कोई वरासती चीज़ नहीं है कि बड़े औलिया अल्लाह थे तो अब उनका बेटा भी उन्हीं जैसा होगा। हमारे यहाँ वरासत चलती है कि बड़े बुजुर्ग का बेटा भी बुजुर्ग बन जाता है, चाहे वो क्लीन शेव हो, वो लोग उसके पाँव चूम रहे होते हैं, जहालत है। तो आज मैं थोड़ा सा सूरह बनी इसराइल है, उसमें भी सारे अखलाक बयान हैं। मेरे भाई बहनों, ईमान लाने के बाद इंसान बनता है और उसके बाद उसकी कीमत, उसका बड़ापन, उसकी वजाहत, उसकी शराफत वो पैसों से नहीं होती। पैसों से इंसान मालदार तो हो जाता है, बड़ा नहीं बनता, बड़ा नहीं बनता। हमारा इल्म गलत हो गया। बड़ा बड़ा बंदा जे बोलियाँ 3 मिलियन, ये 200 मुरब्बन, ये नवाबा फलाना है, नवाबा फलाना है। मेरे भाइयों, ये बिल्कुल गलत इल्म है। बड़ा वो है जिसे अल्लाह पसंद करे, बड़ा वो है जो मेरे नबी की जिंदगी के पीछे चले, बड़ा वो है जिससे अल्लाह ताला राजी हो जाए। बाकी सब छोटे छोटे हैं। तो आज एक तीसरी जगह से मैं कुछ बातें कुरान से अर्ज करूंगा जिनका ताल्लुक हमारे ईमान से भी है, अखलाक से भी है। वो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु बिलवालिदैन इहसाना इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़ वला तन्हरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा वख़्फ़िद लहुमा जनाहज़-ज़ुल्लि मिनर-रहमा वक़ुल रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। ये बहुत बड़ा मज़मून है। अल्लाह ने कुरान भर दिया वालिदैन के खिदमत के लिए, वालिदैन की इताअत के लिए, वालिदैन की मानने के लिए। पहला जुमला है और तेरे रब ने फैसला किया, एक मतलब। दूसरा, और तेरे रब ने हुक्म किया कि बंदगी सिर्फ अल्लाह की है, बंदगी सिर्फ अल्लाह की है। अब्द उसे कहते हैं जो हर बात पे सर झुका दे, अब्द उसे कहते हैं जो हर बात पे बिछ जाए, उसको अब्द कहते हैं। तो अल्लाह कह रहा है मेरे बंदो, मेरा एक फैसला है
اور میرا ایک حکم ہے، میرے سوا نہ تمہارا ہاتھ کسی کے آگے پھیلے، نہ تمہاری گردن کسی کے آگے جھکے۔ ایک دوسرے سے مدد لینا، اس کو ایک دوسرے کی تعاونوں میں آ جاتا، تعاونوا علی البر والتقوی، ایک دوسرے کا ساتھ دو، ایک دوسرے کی مدد کرو۔ میرے نبی قرضہ اٹھاتے تھے، میرے نبی جب انتقال ہوا تو آپ کی زرہ 9 وسق پر، وسق 5 من کا ہوتا ہے، تو وہ جو کے بدلے آپ نے زرہ رکھوائی تھی کہ جب میں تمہیں ادا کروں گا زرہ لے لوں گا، اور آپ کا انتقال ہو گیا، آپ زرہ اپنی واپس نہیں لے سکے۔ وہ چیزیں جن کا تعلق صرف اللہ کی ذات سے ہے اور کوئی نہیں کر سکتا، اس میں صرف اللہ کے آگے ہاتھ پھیلا، جیسے ہم کہتے ہیں مدد، نصرت، اللہ کہتا میں ہوں، الا ان نصر اللہ قریب، سنو میری مدد تمہارے قریب ہے۔ تو اللہ تعبدوا الا ایاہ، بس ایک چھوٹا سا جملہ اللہ نے یہاں کہ چونکہ یہاں اللہ نے والدین اور اخلاق بتانے تھے تو اپنے لیے صرف ایک جملہ بولا، باقی باتیں بھی اللہ کے لیے ہیں، لیکن اللہ نے میری بندگی، اس بندگی سے مراد 5 وقت کی نماز نہیں ہے، حج، روزہ، زکوٰۃ نہیں ہے اس کی مراد، یہ ساری باتیں داخل ہیں، اور اس کے ساتھ 24 گھنٹے کی زندگی اللہ کی مرضی پر گزارو، نفع آئے تو شکر ادا کرو، نقصان ہو تو صبر کرو، برداشت کرو، پھر بھی شکر ادا کرو کہ میرا رب یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے صرف اللہ سے تعلق جوڑنا ہے۔ اللہ کے نبی نے اپنے چچا زاد بھائی عبداللہ بن عباس سے فرمایا کہ یا غلام، اے نوجوان، اسی کا بکلمات فاحفظھا، میں تمہیں چند باتوں کی وصیت کرتا ہوں۔ کیا؟ احفظ اللہ، احفظ اللہ یحفظک اللہ، یحفظک اللہ، اللہ کے اوامر کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا۔ احفظ اللہ تجدہ تجاہک، تو اللہ کے اوامر، اسلام، حلال حرام کی پہچان کر کے زندگی گزار تو اللہ کو ہر وقت تو اپنی مدد کے لیے تیار پائے گا۔ اور لمبی حدیث ہے، بنا عشاء کی نماز کا وقت ہو رہا ہے، اس میں وہ جملہ جو اس میرے مضمون سے متعلق ہے، وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ، جب بھی مانگو اللہ سے مانگو، جب بھی مانگو اللہ سے مانگو، اللہ کے سوا کوئی دینے والا نہیں ہے، صرف اللہ ہے دینے کے لیے۔ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، اور جب مدد کے لیے ہاتھ اٹھاؤ تو صرف اللہ کو پکارو، جب ضرورت حاجت کے لیے مدد کے لیے ہاتھ اٹھاؤ تو اپنے اللہ کو پکارو۔ تو یہ حدیث کی بات بھی ہے، جو قرآن کی بات بھی ہے۔ اس کے بعد آگے اللہ کہتا ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو۔ احسان کا کیا مطلب ہے؟ اللہ آگے اسی کی تشریح کر رہا ہے۔ ویسے احسان کا مطلب عربی میں ہوتا ہے، یہ جو ہمارا اردو کا احسان ہے، میں تیرے تو احسان کیتا تو ہوں میں مالکی کر رہے ہیں، یہ بھی مطلب ہے، لیکن احسان کا اصل مطلب ہوتا ہے احسان حسن سے ہے۔ حسن، حسن سے الف، 2 الف ملے اور احسان بن گیا۔ احسان کا مطلب ہوتا ہے کسی بھی کام کو جو دنیا کا ہے، دین کا ہے، اس سے انتہائی خوبصورت طریقے سے کرنا۔ جیسے کسی دلہن کا میک اپ ہوتا ہے نا، تو 5-6 گھنٹے 4 گھنٹے کے بعد وہ کہتی ہے، جو ہوتی ہے اس کا میک اپ کرنے والی، کہ جی بس یہ مکمل ہو گیا ہے اور اب اس سے آگے نہیں ہے۔ تو آخری اچھائی کی آخری انتہا پر پہنچ کے کام کرنے کو احسان کہتے ہیں۔ تو میرا اللہ کہہ رہا ہے میرے بندو، اپنے والدین کے ساتھ وہ کرو کہ جو بھلائی کی، خدمت کی، ماننے کی آخری حد ہے۔ سبحان اللہ۔ بالوالدین احسان، بالوالدین پہلے ہے، احسان بعد میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے باقی
سب کو پیچھے کر کے فرمایا کہ دیکھو خاص طور پہ ماں باپ کے ساتھ وہ رویہ کرو کہ ان کے دل سے دعائیں نکلیں. چند دن پہلے ایک والد یوں ہاتھ اٹھا کے کہہ رہا تھا اپنے بیٹے، اکلوتا بیٹا، میں منگنا اللہ کو لو اللہ تینوں چاہ لوے. باپ بیٹے کے لیے یہ دعا مانگ رہا تھا اور بیٹا اکیلا ہے، یہ بد دعا باپ کر رہا تھا. تو بھائیو ایسی اولاد نہ بنو جس ماں نے پیٹ میں 9 مہینے اٹھایا پھر جننے کی تکلیف برداشت کی. ایک شخص آیا حضرت عبید بن عمیر کے پاس کہ حضرت میں نے ماں کو اپنے کندھے پہ بٹھا کے پیدل حج کرایا ہے، مینا لے گیا، عرفات لے گیا، مزدلفہ، پھر مینا، پھر مکہ، تو کیا میں نے ماں کا حق ادا کر دیا؟ میں نے فرمایا ولا تلقۃ واحدہ، بیٹا ابھی ایک تلقہ کا حق بھی ادا نہیں ہو. تلقہ کسے کہتے ہیں؟ جب بچہ پیدا ہونے کا وقت آتا ہے تو ماں کو دردوں کی لہریں اٹھتی ہیں، وہ اتنی خوفناک ہوتی ہیں کہ ماں چیخ چیخ کے رہ جاتی ہے، اور بعض اوقات ڈلیوری لیٹ ہو جاتی ہے تو وہ تڑپتی ہے، روتی ہے. وہ جو لہریں ہیں نا پیٹ میں آتی ہیں جاتی ہیں، آتی ہیں جاتی ہیں، ایک لہر جو درد کی اٹھتی ہے اس کو کہتے ہیں تلقہ. میں قربان جاؤں، انہوں نے فرمایا بیٹا ابھی تیری ماں نے جو تجھے جنا تھا اس وقت جو تجھے درد، وہ تیری ماں نے درد کی لہریں برداشت کی تھیں، اس میں سے ایک لہر کا بھی حق ادا نہیں ہوا، یعنی کہ حق ادا ہو ہی نہیں سکتا. یہ مطلب کہ حق ادا ہو ہی نہیں سکتا کہ بیٹا ابھی ایک کا بھی نہیں. پھر حضرت عبداللہ بن عمر سے ایک شخص نے پوچھا کہ اچھا یہ جو آدمی تھا یہ خراسان، یہ ایران میں ہے اور افغانستان میں، یہاں سے ماں کو پیدل کندھے پہ بٹھا کے مکے پہنچا تھا، اندازہ لگا اس نے کتنی مشقت اٹھائی. اور عبید اللہ بن عمیر کہتے ہیں بیٹا ابھی ایک لہر کا حق ادا نہیں ہوا. یہی سوال حضرت عبداللہ بن عمر سے کیا ایک شخص نے کہ حضرت میں نے اپنی ماں کو حج کرایا ہے، سارا میں نے پیدل کرایا ہے اور کندھے پہ اٹھا کے کرایا ہے، تو کیا میں نے ماں کا حق ادا کر دیا؟ ولا زفرۃ واحدہ ولا زفرۃ واحدہ. ہائے ہائے. کہ بیٹا تیری ماں نے تجھے پالتے ہوئے جو تھک تھک کے لمبے لمبے سانس لیے، ہوکے بھرے، ابھی ایک ہوکے کا حق بھی ادا نہیں ہوا، یعنی حق ادا ہو ہی نہیں سکتا. تو احسان کے آگے تشریح آ رہی ہے. تو آج میں صرف اتنی بات کروں گا کہ میرے بھائیو، میری بہنوں، میرے بچوں، میری بچیوں، اللہ کے واسطے ماں باپ کو دکھ نہ دینا ورنہ اللہ بھی ناراض ہو جائے گا. چند دن پہلے ایک بچہ بچی میرے پاس آئے، دونوں میڈیکل اسٹوڈنٹ تھے، کہیں کہ ہم شادی کرنا چاہتے ہیں. تو بچی نے کہا جی میرے والدین ناراض ہیں، وہ نہیں اس رشتے پر راضی نہیں ہیں. تو میرے باپ کہتے ہیں اگر تو نے یہاں رشتہ کیا تو تیری میری ایک درمیان ایک خط آئے، کھچ جائے گا خلیج، ہم اس پار نہیں آئیں گے تو اس پار نہیں آئیں گے. میں نے کہا بیٹی جس ماں نے تجھے 9 مہینے پیٹ میں پالا، 2 سال تجھے دودھ پلایا، تیری پوٹیاں پیشاب صاف کیا، تجھے پیمپر باندھے، تجھے اٹھ کے راتوں کو اپنی چھاتی سے دودھ پلایا، کیا اب اس کا اتنا بھی حق نہیں کہ تم اس کی رائے کا احترام کرو؟ اتنا بھی حق نہیں؟ تو میں نے کہا بیٹا میری کوئی رائے نہیں ہے، تو اگر تیرے ماں باپ راضی ہیں تو بسم اللہ ضرور کر، اگر راضی نہیں ہے تو دیکھو موت تک تجھے ماں باپ کی دعا نہیں ملے گی، اور ماں باپ کی دعا نہ ملی تو کچھ بھی نہیں ملے گا. تو بھائیو دوستو، خاص طور پر آج کے کالج کے نوجوان بچے بچیاں یہ ماں باپ کے ساتھ بہت بدتمیزی کرتے ہیں، چونکہ اس میں والدین کا پہلا قصور ہے کہ انہوں نے ان کو دین نہیں سکھایا. بچپن میں انگلش میڈیم اسکول، پھر او لیول، پھر اے لیول، تو انہیں کیا پتہ ماں کون ہے باپ کون ہے.
पुरानी बात है, एक शख्स अपने बेटे को लेकर आया कि ये मेरा बच्चा है और ये फलां जगह शादी करना चाहता है और हम में से किसी की राय नहीं है और ये मानता नहीं है। और उसके साथ उसने ना धाड़े मार के रोना शुरू किया। तो मैंने बच्चे को देखा तो यूं करके बैठा था, उसका बाप रो रहा है, हिचकी में ऐसे बैठा हो। तो मुझे अचानक ख्याल आया, मैंने कहा शेख साहब इसको कहाँ पढ़ाया था? कहा जी अमेरिकन स्कूल। मैंने कहा उसके बाद ऑस्ट्रेलिया भेजा था मज़ीद तालीम के लिए। उनके शेख साहब इस बच्चे का कोई कसूर नहीं, आपका कसूर है। इसको तो पता ही नहीं मेरी माँ क्या है, मेरा बाप क्या है। एक हमारी तहजीब थी वो ख़त्म हो गई है, उसमें इल्म नहीं भी था तो माँ बाप का। मैंने अपनी आँखों से देखा, मैंने अपने दादा को देखा लेकिन मुझे याद नहीं, लेकिन जो मेरे दादा के छोटे भाई थे उनको मैं संभलता हूँ, उनको मैंने देखा है। तीसरी चौथी जमात तक में था, 61 में उनका इंतकाल हुआ, मेरी 9 साल उम्र थी। तो 8 साल उनके बेटे जवान थे और डेरे में जब वो बैठते थे तो उनके बच्चे उनके सामने नहीं बैठते थे, उनकी पीठ के पीछे बैठते थे। इतना अदब, हालांकि चारों के चारों दीन नहीं जानते थे, तहजीब थी, सकाफत थी, जो आज की तहजीब ने हमसे सब कुछ छीन लिया। अब भी आप जाओ बेटा थरपारकर में, मैं गया हूं 2-3 दफा, और वहां मुसलमान ने हिंदू औरतें जब गाड़ी गुजरती है तो घूंघट को नीचे कर लेती है, अपने चेहरे को फौरन छुपा लेती है। तो खैर बहरहाल मैंने कहा शेख साहब इस बच्चे का कसूर नहीं, आपका कसूर है। तो मेरे बच्चों अपने माँ बाप को खुश करो, राज़ी करो। उनका राज़ी होना अल्लाह की रज़ा है। मैं इसकी तफसील इंशाअल्लाह आगे बताऊंगा। आज मैं सिर्फ इतना ही मैंने तमहीद बांधी है कि माँ बाप का क्या मकाम है, उनकी क्या इज्जत है। एक शख्स आया, या रसूल अल्लाह मेरा बाप मेरे पूछे बगैर मेरा माल खर्च कर लेता है। आपने कहा बुलाओ, चूँकि बच्चे का ज़ाती माल अगर हो तो शरअ के लिहाज से बाप पूछ के इस्तेमाल करे, बगैर पूछे इस्तेमाल न करे। जब उसे पता चला कि मेरे बेटे ने शिकायत की है, तो अरब की शायरी तो मशहूर थी, उन्हें दिल दिल में कुछ अशार पढ़े। जो आया तो जिब्रील पहले आ गए, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला कह रहे हैं आप इससे पूछें वो शेर बताओ जो तेरे कानों ने तो नहीं सुने, तेरे दिल में आए थे और अल्लाह ने सुन लिए। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया भाई तेरा इंशाल्लाह केस सुनते हैं, लेकिन पहले वो शेर सुनाओ जो तुमने तो नहीं कहे ज़बान से पर अल्लाह ने सुन लिए। तो फिर उसने वो अशार पढ़े और उसके आगे क्या हुआ ये मैं इंशाल्लाह अगले क्लिप में बताऊंगा कि बाप का क्या मकाम है, माँ का क्या मकाम है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। ये वीडियो जानने को मिला। उन्होंने अभी ये फर्स्ट पार्ट बनाया था, सेकंड पार्ट भी है, उसका रिएक्शन हम डिफरेंट क्लिप में करेंगे। तो बहुत कुछ सीखने को मिला, अपने एक्सपीरियंस बताया उन्होंने, स्टोरीज बताया, उनके साथ जो लोग आते हैं उनके पास सजेशंस मांगने के लिए, वो सब बताया कि एक पेरेंट कितना कुछ करते हैं अपने बच्चों के लिए। तो हमें भी थोड़ा बहुत उनके लिए करना चाहिए और काफ़ी चीज़ों का क्रेडिट उनको देना चाहिए। अगर उनकी दुआ दिल से निकलेगी तो ऑब्वियसली आप कभी लाइफ में पीछे नहीं रहेंगे, हमेशा आगे बढ़ेंगे और खुश रहेंगे। तो बहुत ज़रूरी है पेरेंट्स और बच्चे साथ साथ चलें और दोनों का म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग भी बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ सीखी हमने मौलाना जी से। तो अगर आपको हमारा रिएक्शन पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो ये था आज का हमारा रिएक्शन। उम्मीद है आपको वीडियो बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मैं यही कहूंगी ओरिजिनल वीडियो जरूर देखें, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मौलाना जी ने बहुत अच्छा लेसन आज फिर से दिया है और पूरे दुनिया भर में जितने यूथ हैं उन सब के लिए एप्लीकेबल है, सबको ये देखना चाहिए।
اور اگر آپ کو پسند آیا ہو تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں. پھر ملیں گے بہت ساری ویڈیوز کے ساتھ. تھینک یو فار واچنگ. تھینک یو.